अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर उमर है और इन वीडियोस के इन सिलसिले में आज जिस मौजू पे हम बात करेंगे वो है कि हमें एक माहिर नफ्सियात के पास यानी साइकेट्रिस्ट के पास कब जाना चाहिए। एक नॉर्मल इंसान जो रोज़मर्रा के काम काज अपने करता है, रोज़मर्रा की ज़िंदगी गुजारता है, उसको हम ऐसे समझ सकते हैं कि उसकी सोच, उसका रवैया और उसके जज्बात को कंट्रोल करना, ये तीनों चीज़ें जो हैं एक नॉर्मल अंदाज में चल रही होती हैं। यानी कि वो अपनी ज़ाती ज़िंदगी, अपने रिश्ते नाते, अपना काम और अपने जो दोस्तों से मिलना, सोसाइटी के अंदर मूव करना, वो सब कुछ एक नॉर्मल अंदाज में कर रहा होता है। उसके अंदर उसे कोई मसला नहीं होता, ना उसको कुछ सोच इस तरह की आती है जो बहुत ज़्यादा डिस्टर्बिंग हो, ना उसको जज्बात को कंट्रोल करने में या उनके इजहार में प्रॉब्लम ज़्यादा महसूस होती है, और वो अपने रोज़मर्रा के काम जो है वो बग़ैर किसी मुश्किल के सर अंजाम दे लेता है। हम अपने इर्द गिर्द अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में बहुत से ऐसे लोगों को देखते हैं जिनके बारे में हमें लगता है कि शायद ये थोड़े से एबनॉर्मल तरीके से बिहेव कर रहे हैं, इनका रवैया जो है वो ठीक नहीं है। नफ्सियाती मालिज के पास, साइकेट्रिस्ट के पास जाना उस वक़्त ज़रूरी हो जाता है जब हमें कोई बहुत शदीद किस्म की तब्दीली रवैये में, अपने रवैये में या अपने इर्द गिर्द के लोगों के रवैये में महसूस हो। रवैये में, सोचों में या फिर जज्बात में और जज्बात के इजहार में। एहसासात और जज्बात का इजहार, जिसको हमारी ज़ुबान में मूड डिसऑर्डर भी कहते हैं। मूड डिसऑर्डर्स में डिप्रेशन और एंग्जाइटी, गम और परेशानी, जो अगर ये गम जो है ये बहुत लंबे अरसे तक हो और बहुत शदीद हो तो फिर जो है वो आपको साइकेट्रिस्ट से रुजू करना चाहिए। नफ्सियाती बीमारियों की अलामतें मुख्तलिफ जो हमारे रवैये से ज़ाहिर होती हैं, मसलन सोच का अंदाज़ बदल जाना, सोच बहुत अजीब तरीके की मैजिकल थिंकिंग हो जाना, लोगों को ऐसा महसूस होना कि लोग आपके ख़िलाफ़ हुए हैं, कोई आप साजिश की जा रही है और वो उसके जवाज़ में कोई भी आपके पास कोई दलील ना होना, कोई ऐसा जवाज़ ना होना कि किसी बात पे आपका यकीन है लेकिन उसका जवाज़ नहीं है आपके पास। तो सोच के अंदर तब्दीली, ठीक है, या आवाज़ों का सुनाई देना जो किसी और को ना आती हों, इस तरह की चीज़ें ये नफ्सियाती बीमारियों की निशानी है। फिर परेशानी का होना और हर वक्त परेशान रहना, और इतना परेशान रहना कि उसकी वजह से आपके रोज़मर्रा के काम जो है वो अफेक्ट होने शुरू हो जाएं। असल बात जो हम एक ब्रॉडली स्पीकिंग कर सकते हैं वो ये है कि जितनी भी नफ्सियाती बीमारियां हैं उनकी अलामात हमारी नॉर्मल इंसानों के अंदर भी पाई जाती हैं। एक नॉर्मल बंदा वो खुश भी होता है और बहुत ज़्यादा खुश भी हो सकता है, बहुत ज़्यादा उदास भी हो सकता है, उसको कभी कभार कोई ऐसा तजर्बा भी हो सकता है जो नॉर्मल इंसानों को नहीं होता। मसलन किसी आवाज़ का सुनाई देना, बाहर निकल के देखना, वो समझ लेता है मेरा वहम था। हम नफ्सियाती बीमारी कब कहते हैं? नंबर एक, जब एक पूरी कॉन्स्टिलेशन हो सिम्टम्स की, मतलब बहुत सारी अलामतें हों और वो एक ख़ास मुद्दत से हों और उसकी वजह से उस इंसान की रोज़मर्रा ज़िंदगी जो है वो शदीद तौर पे मुतासिर हो रही हो। मसलन एक वहम हो जाना कि हाथ गंदे हो गए हैं और फिर हाथों को बार बार धोते रहना, और उस दिन का ज़्यादा हिस्सा उस सोच को काउंटर करने में और हाथों को बार बार धोने में जो है वो गुज़र जाता है ऐसे मरीज़ का। फिर मायूसी के ख़यालात आना, और मायूसी और नाउमीदी इतना ज़्यादा बढ़ जाना कि इंसान को अपनी ज़िंदगी ख़त्म करने का ख़्याल आना शुरू हो जाए। ये तो
وہ بیماریاں ہیں جن کا ہم بات کر رہے ہیں، نفسیاتی بیماریاں جن کی صورت میں آپ کو سائیکیٹرسٹ سے رجوع کرنا چاہیے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ بہت ساری ایسی چیزیں بھی ہیں جو کسی بیماری کے زمرے میں نہیں آتی. لیکن جب ہم بات کرتے ہیں روزمرہ سٹریس کی، اور سٹریس کا ایک لیول ہوتا ہے جس پہ انسان جو ہے وہ اندرونی طور پہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہونے لگتا ہے، اس وقت بھی اس کو کسی ماہر نفسیات سے رجوع کر لینا چاہیے. ضروری نہیں کہ ہر مسئلہ جس کے لیے آپ ماہر نفسیات سے رجوع کر رہے ہیں وہ اس کے لیے کوئی دوائی تجویز کرے. بہت ساری کیفیات کے لیے، بہت ساری چیزوں کے لیے، بہت ساری علامتوں کے لیے صرف سوچ اور رویے بدلنے کے طریقے، جن کو ہم کوگنیٹو بیہیویئر تھیراپی کہتے ہیں، وہ بھی کامیاب ہوتی ہیں. اور بہت ساری چیزیں ایون کسی سٹرکچرڈ سائیکو تھیراپی کے بغیر ہی سیلف ہیلپ سے یا گائیڈڈ سیلف ہیلپ سے وہ ٹھیک ہو سکتی ہیں. تو اگر آپ اپنی روزمرہ روٹین کے معاملات سے پریشان ہیں، آپ کو کوئی جذباتی الجھن درپیش ہے، آپ کسی بارے میں فیصلہ کرنے میں آپ کو دشواری پیش آ رہی ہے، تو آپ ماہر نفسیات سے رجوع کر سکتے ہیں. اور اس کا فائدہ یہ ہے کہ آپ کو اپنے فیصلہ سازی کے اندر مدد مل جائے گی، جس کو انسائٹ کہتے ہیں، کہ آپ کو اپنے بارے میں جو معلومات ہے وہ جدید نفسیات کی روشنی میں آپ کی اس معلومات میں اضافہ ہوتا ہے، اور آپ روزمرہ زندگی کے اندر جو روزمرہ زندگی کے کام ہیں وہ زیادہ بہتر طریقے سے کر سکتے ہیں. تو اگر کسی کو ورک ریلیٹڈ سٹریس ہے، یا اگر کسی کو بے خوابی ہے لیکن وہ اتنی شدید نہیں ہے، کم ہے، یا کسی کو کوئی بار بار، ہمارے پاس بہت سارے لوگ آتے ہیں جو آ کے کہتے ہیں جی اور تو کوئی ایشو نہیں ہے، بس بار بار سوچیں آتی رہتی ہیں بلا وجہ کی، اور وہ کسی پیٹرن میں، کسی ڈیزیز کے اندر فٹ نہیں ہوتی. تو آپ نے ایسے معاملات کے لیے کسی ماہر نفسیات سے لازمی رجوع کرنا ہے، تاکہ وہ آپ کو آپ کی سوچ کا تجزیہ کر کے، آپ کے بیہیویئر کا تجزیہ کر کے آپ کو سوچ اور رویہ بدلنے کے کچھ طریقے بتائے گا، جس سے وہ الجھن دور ہو جائے گی. تو آپ کی جو بھی الجھن ہے اس کو سلجھانے کے لیے آپ ماہر نفسیات سے رابطہ کر سکتے ہیں. اس میں کوئی شرم کی بات نہیں ہے. جو سمجھنے والی بات ہے وہ یہ ہے کہ دماغ بھی ہمارے جسم کا حصہ ہے، بالکل اسی طرح جس طرح باقی سارے ہمارے اعضاء ہیں. تو جب باقی ہمارے اعضاء میں کوئی پرابلم ہوتی ہے تو آپ کا برین آپ کو یہ سگنل دیتا ہے کہ بھائی اس جگہ پہ درد ہے یا یہ پرابلم آ رہی ہے، تو آپ اس کا کچھ کر لیں. لیکن جب ہمارا وہ سوچنے والا عزم جو ہے، جو ہر چیز کو کنٹرول کرتا ہے، اس کے اندر کوئی تبدیلی آ جاتی ہے، کوئی پرابلم آ جاتی ہے، تو پھر اس کا اظہار ہمارے رویوں کے ذریعے ہوتا ہے، ہماری سوچوں کے ذریعے ہوتا ہے، اور ہمارے جذبات کو کنٹرول کرنے کے طریقوں سے ہوتا ہے. جیسے ہم محسوس کرتے ہیں اس طریقے سے ہوتا ہے. تو ان ساری چیزوں کو ٹھیک کرنے کے لیے آپ کو ماہر نفسیات سے رابطہ ضرور کرنا چاہیے. یہ نفسیاتی بیماریاں یا نفسیاتی الجھنیں نہ تو کردار کی کمزوری کی نشانی ہے، نہ ان کا مذہب سے دوری سے کوئی تعلق ہے. یہ صرف اور صرف انسانی ذہن کا، جو انسان کا مائنڈ ورک ہے، اس کی مائلڈ ڈی رینجمنٹ سے لے کے سیویئر ڈی رینجمنٹ تک جو علامتیں آتی ہیں، جو اندر چیزیں چل رہی ہوتی ہیں، ان کی وجہ سے یہ بیہیویئر ہے آپ کا وہ سامنے آتا ہے. تو اپنے نفسیاتی مالج سے رابطہ کیجئے اگر آپ کو خود یا آپ کے ارد گرد کے لوگوں کو اس طرح کا کوئی مسئلہ درپیش آ رہا ہے. اور ہمارا چینل دیکھتے رہیے. مزید ویڈیوز کے ساتھ عنقریب دوبارہ آپ کے پاس حاضر ہوں گا. بہت شکریہ.